अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जो एक जंग चल रही है, हम उसके हवाले से आपको अपडेट करते हैं। एक अफसोसनाक ख़बर आई कि आयतुल्लाह ख़ुमैनी शहीद हो चुके हैं। उसके हवाले से हमने आपके साथ ख़बर शेयर की थी, और अभी जो नए सुप्रीम लीडर बने हैं हम उसके हवाले से आपको बताते हैं कि कौन नए सुप्रीम लीडर बन गए हैं, और उसके बाद ईरान क्या जवाब दे रहा है, और पूरे खित्ते में जो जंग फैल चुकी है उसका क्या इम्पेक्ट पड़ रहा है और क्या आगे आने वाला है, हम आपको बताते हैं इस हवाले से। तो अगर आपने तो चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें जी। तो आते हैं हम सबसे पहले कि जो आयतुल्लाह ख़ुमैनी सुप्रीम लीडर ऑफ ईरान शहीद हुए हैं, उसके पीछे क्या वजह थी और किस तरह वो शहीद हुए। वजह तो ठीक है, वो खुल के फ़लस्तीन को सपोर्ट करते हैं, इसराइल के ख़िलाफ़ हैं, अमेरिकन पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ हैं, लेकिन उनकी शहादत कैसे हुई है। तो इस हवाले से एक न्यूयॉर्क टाइम एक दावा कर रहा है, हम आपको वो बताते हैं। वो ये कह रहा है कि काफ़ी दिनों से इसराइल सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ुमैनी की रैकी कर रहा था। उस रैकी के बाद उन्हें पता चला कि आज हफ्ते वाले दिन आयतुल्लाह ख़ुमैनी सुबह 9 बजे एक अहम मीटिंग चेयर करने वाले हैं। उस मीटिंग में आला हुकाम भी थे, उनके अस्करी हुकाम भी थे। तो वो जब चेयर करने वाले थे तो इसराइल और अमेरिका, जिन्होंने एक प्लान बनाया हुआ था उस हफ्ते की रात को अटैक करने का, उन्होंने हफ्ते की सुबह को अटैक कर दिया। तो जब उन्होंने सुबह टाइम अटैक किया तो उसमें आयतुल्लाह ख़ुमैनी वज़ारत दफ़ा के जो उनके थे, ईरान के वज़ीर दफ़ा, उसके अलावा ईरान की कमांडर इन चीफ़, ईरान की पासदारान इनकलाब के जो चीफ़ थे, वो भी उस हमले में शहीद हो गए। लेकिन ईरान ने अनाउंस नहीं किया, क्योंकि उन्हें कंफर्म नहीं था कि इस जगह पे किस तरह अटैक हो सकता है, क्योंकि वहाँ पे सब लोग उनके अपने थे। तो उन्होंने इस चीज़ को कंफर्म करने के लिए पहले कहा कि आयतुल्लाह ख़ुमैनी ज़िंदा हैं। बाद में जब ईरान ने देखा कि जब अमेरिका और बाकी हर तरफ अनाउंस होने लग गया, तो उन्होंने कहा कि अपना कंफर्म करके वाकई वो शहीद हो चुके हैं। लेकिन उनकी शहादत के पीछे अंदरूनी गद्दार शामिल थे, जिसने प्रॉपर रैकी करवाई आयतुल्लाह ख़ुमैनी साहब की, और उसके बाद प्रॉपर जगह बताई और टाइम बताया। तो वो सिर्फ करीबी बंदे ही बता सकते थे कि वो इस वक्त कहाँ पे हैं। तो इस तरह आयतुल्लाह ख़ुमैनी अब इस दुनिया में नहीं हैं, शहीद हो चुके हैं, जिनका बहुत ज़्यादा अफसोस है। वो एक तवन्ना आवाज़ थे, मुसलमानों की एक मजबूत आवाज़ थे, उनका एक बहुत ज़्यादा अफसोस किया जा रहा है, क्योंकि वो हर वक्त जहाँ पे नाइंसाफ़ी हो रही होती थी, जो भी इसराइल नाइंसाफ़ी कर रहा होता था, वो उसके ख़िलाफ़ स्टैंड लेते थे। वो बताते थे कि भाई ये ज़्यादती कर रहा है इसराइल। अब उनकी जगह पे, क्योंकि जगह तो खाली रखनी नहीं थी, उन्होंने पहले ही अपनी ये स्टेप बताए हुए थे कि अगर मैं ना रहूं तो मेरे बाद कौन होगा जो इस सारे मामले को लीड करेगा। तो उसको लीड करने के लिए जो न्यू नाम आए हैं हमारे सामने, वो हैं आयतुल्लाह उर्फा। ये न्यू सुप्रीम लीडर बने हैं कायम मकाम, क्योंकि जब तक जंग चल रही है उस हवाले से ये सारे मामलात को देखेंगे, ये ऑर्डर करेंगे। 3 रुकनी एक कमेटी तश्कील दी गई है, जिसमें सदर हैं और चीफ़ जस्टिस हैं, उनकी जो सुप्रीम चीफ़ है ईरान की, उसके, और जो ये आयतुल्लाह उर्फ़ी साहब हैं, ये अब उन मामलात को चेयर कर रहे हैं या देख रहे हैं जब तक ये जंगी हालात चल रहे हैं। इसका इम्पेक्ट जो पूरे खित्ते में पड़ा है वो हम आपको बताते हैं कि पाकिस्तान में हालात इंतहाई कशीदा हो गए हैं। सकर्दू में वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा गोलियाँ चली हैं, वहाँ पे रेंजर्स आई है, उसके अलावा जो पुलिस फोर्सेस है उन्होंने काफ़ी ज़्यादा गोलियाँ चलाई हैं। वहाँ पे जो आवाम थी वो काफ़ी मुश्तिल हुई है, उन्होंने जाके यूनाइटेड नेशन का जो दफ्तर था उसको जला दिया है। वहाँ पे जो हलाकतें रिपोर्ट हो रही हैं वो 15 के लगभग वहाँ पे हलाकतें, और 70 से ज़्यादा लोग ज़ख्मी रिपोर्ट हो रहे हैं सकर्दू में। उसके बाद कराची में
وہاں پہ 9 لوگ ہلاکتیں بتائی جا رہی ہیں کہ 9 افراد ہلاک ہو چکے ہیں اور 20 سے زیادہ زخمی ہیں کراچی میں۔ اسلام آباد میں کافی شیلنگ ہوئی ہے، کیونکہ جو مشتل افراد تھے یا جو ان کے عقیدت مند تھے، اچھا عقیدت مندوں میں صرف اہل تشیع نہیں تھے، عقیدت مندوں میں اہل سنت بھی تھے، مطلب یہ فرقے سے ہٹ کے تھے، ہر فرقے کے لوگ ان کے ساتھ عقیدت رکھتے تھے۔ تو انہوں نے جانے کی کوشش کی امریکن ایمبیسی کی طرف، اور علامہ راجہ ناصر عباس کا یہ موقف تھا کہ امریکن سفیر کو یہاں سے نکالا جائے، کیونکہ انہوں نے ایک عالم اسلام کے لیڈر کو شہید کیا ہے۔ تو وہاں پہ کافی گولیاں چلی ہیں، حالات کشیدہ رہے ہیں، لاہور میں کافی اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں، اور بغداد میں بھی یہی سچویشن ہے۔ ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ یہ سچویشن پورے خطے کو ایک مشکلات میں دھکیل سکتی ہے۔ اب پاکستان کے لیے بھی مشکلات ہیں کہ اس ساری سچویشن میں کیسے ہینڈل کرنا ہے۔ محسن نقوی صاحب بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، لیکن آپ احتجاج پرامن کریں، مار دھاڑ نہ کریں، پرامن احتجاج کریں، لیکن عوام کو ایک جذبات کا لگاؤ تھا ان کے ساتھ۔ اچھا، اس کے بعد جو پاسداران انقلاب کے نئے انہوں نے چیف نامزد کی ہیں، وہ احمد وحیدی، یہ پاسداران انقلاب کے نئے چیف نامزد کر دیے گیا ہے ان کو، اور وہ اب پاسداران انقلاب کو دیکھ رہے ہیں۔ اب اصل معاملہ یہ آتا ہے کہ اگر جو امریکہ یا اسرائیل ایران کے ساتھ یہ حرکتیں کر کے، کیونکہ اس سے پہلے ایک ایران کا صدر انہوں نے شہید کروا دیا، اس کے جہاز بلاسٹ ہو گیا، اس کے بعد پھر پیچھے جنگ ہوئی تو اس میں پوری ان کی لیڈرشپ، جو عسکری لیڈرشپ تھی، ان کو ختم کر دیا گیا۔ اب سپریم لیڈر جو ہیں آیت اللہ خمینی، ان کو شہید کر دیا گیا ہے۔ تو اس طریقے سے اگر چاہتے ہیں یہ لوگ کر کے سمجھتے ہیں کہ ہم یہاں پہ رجیم چینج کر لیں گے، میرا نہیں خیال کہ رجیم چینج ہو سکے گی، کیونکہ یہ ان کا نظریہ ہے، اور وہ لوگ نظریے پہ کھڑے ہوئے ہیں۔ نظریے پہ جو لوگ کھڑے ہوتے ہیں ان کے ساتھ لڑائی کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ اور آپ نے نظریہ ختم کر لیا، پہلے ایک صدر کو ختم کیا، ابراہیم رئیسانی آئی تھنک ان کا نام تھا، ان کو شہید کر لیا، ان کے بعد جو نئے صدر آئے ہیں ان کا نظریہ ختم ہو گیا؟ نہیں، نظریے ختم نہیں ہوتے، لوگ ختم ہو جاتے ہیں، نظریہ ختم نہیں ہوتا۔ تو اس طرح اب یہ آگے چل رہا ہے، سرکل یہ ختم نہیں ہوا، یہ آگے اور بھی کنٹینیو کر رہا ہے۔ تو اس کے بعد پھر جو ایک اصل بات آتی ہے کہ اسرائیل یہاں سے چاہتا کیا ہے، ان کا مقصد کیا ہے کہ ہم نے یہاں پہ اگر رجیم چینج کر لیا تو اس کے بعد کیا کریں گے؟ صرف چپ ہو کے بیٹھ جائیں گے؟ ایران کے پاس تو نہ ایٹمی پاور ہے، نہ وہ نیوکلیئر پاور ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ ان کا مقصد ہے کسی نہ کسی طریقے سے گھیر گھار کے پاکستان کے ارد گرد وہ اپنے جاسوس آدمی لے کے آ جائیں، ان کو حکومت اپنی کٹ پتلی حکومت دے دیں، کیونکہ وہ چاہتے ہیں افغانستان میں بھی رجیم چینج ہو جائے، ایران میں بھی رجیم چینج ہو جائے، انڈیا پہلے ان کے ساتھ ہے۔ جب یہاں پہ یہ چینج ہو جائے گی رجیم، ایران اور افغانستان میں ان کے اپنے لوگ آ جائیں گے، تو وہ اس کے بعد کیا کام کریں گے؟ ایک ہی ایٹمی پاور ہے ہمارے مسلمانوں کی، وہ ہے پاکستان۔ خیر، پاکستان صرف اپنی حد تک رہ گیا اب، کیونکہ یہ انتہائی بزدلی دکھائی ہے اس وقت پاکستان نے، کہ جو پاکستان کے پرائم منسٹر شہباز شریف نے بیان دیا ہے نا، انتہائی افسوس ہوتا ہے۔ انہوں نے صرف یہ کہا کہ جی ہمیں ان کی شہادت پہ دکھ ہے۔ بھئی دکھ ہے، آپ یہ کیوں نہیں بتا رہے کہ اسرائیل اور امریکہ نے یہ اٹیک کیا ہے؟ کیوں نہیں بتاتے آپ؟ یہ انتہائی بزدلی ہے پاکستان کی، انفارچونیٹلی۔ تو اس طرح کی بزدلی دکھا رہے ہیں ہمارا پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے۔ تو ویسے تو اسرائیل کو ضرورت نہیں ہے، کیونکہ پاکستان آلریڈی بزدل بن چکے ہیں، لیکن دوسری سائڈ پہ ایرانی صدر نے اس نے بدلہ لینے کا اعلان کر دیا ہے۔ ٹرمپ نے اب جو اطلاعات آ رہی ہیں اس نے پیغام پہنچایا کہ ہم بات چیت کرنا چاہتے ہیں، لیکن ایرانی صدر نے کہا کہ جی ہم پہلے اس چیز کا بدلہ لیں گے، اس کے بعد پھر ہم سوچیں گے کہ ہم نے آپ کے ساتھ کس طرح ڈیل کرنا ہے۔